है कि बस एक तुम्हारा लीडर तो तुम्हारा, बाकी जो है वो गद्दार है, वो चोर है, वो पॉजिटिव वर्क भी करेगा, वो तो इस तरीके से इलेक्शन में आया, वो तो फलाने फार्म के तहत आया। एक तुम्हारा जो था वो दौर सुनहरी था, और एक ऐसा एक दौर था इनका सुनहरी जब कुछ टिकटॉकर्स होते थे वो अपने पाँव की जूती से पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे खोलते थे, और एक आज का दौर है कि दुनिया के फैसले पाकिस्तान में हो रहे हैं। बड़ी गलत चीजें हो रही है यूनिवर्सिटीज में कि एक जो टीचर का पेन है उसकी नोक पे आपने अपने जो ये कहते हैं हमारे ऊपर एस्टैब्लिशमेंट हुकूमत करती है जी, एस्टैब्लिशमेंट कर आप अपने गिरबान में जान। अच्छा ज़री, मुझे ये बताएं कि जो स्टूडेंट यूनियंस हैं जो हमारे दौर में आपको पता है होती थी कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, वो बड़ा भरपूर किरदार अदा करती थी, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी होता था। तो आप इस बारे में क्या कहती हैं कि यूनियन स्टूडेंट यूनियन होनी चाहिए कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में, और इसके बारे में बताएं कि इसके एडवांटेज डिसएडवांटेजेस क्या हैं? देखिए 1984 में जनरल ज़ियाउल हक का जब दौर आया था, उन्होंने जो स्टूडेंट्स की सियासत है उनके ऊपर पाबंदी लगा दी थी। फिर रफ्ता रफ्ता काफ़ी बातें की गई कि इसको बहाल किया जाए। 2019 में इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी फैसला किया गया, लेकिन अभी तक इसको बहाल नहीं किया गया जिससे इसको बहाल करना चाहिए था। मेरे ख्याल से देखिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो इस चीज़ की इजाज़त देता है कि स्टूडेंट यूनियंस बननी चाहिए, और जो भी हमारे फॉरेनर कंट्रीज़ हैं, दूसरे कंट्रीज़ हैं, उनमें तो स्टूडेंट यूनियंस हैं, बाकायदा उनके इलेक्शंस भी करवाए जाते हैं और उसके तहत उनको जो ओहदे भी दिए जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक इसके ऊपर पाबंदी ही लागू है। तो मेरे ख्याल से इसको बहाल कर देना चाहिए। इसके फ़ायदे ये कि जो स्टूडेंट्स हैं उनका सियासत में रुझान ज़्यादा आएगा, उनकी एक जो लीडरशिप क्वालिटीज़ है वो बढ़ेंगी, उन एक दूसरे को जानने का मौका मिलेगा। लेकिन नुकसान भी इसके वैसे ही हैं कि हमारी जो पाकिस्तान की सियासत है एक रवायती सियासत है, यहाँ पे लोग दुश्मनी पे उतर आते हैं, इनकी दुश्मनियां आ जाती हैं। और जैसे कि आपने बताया, मैं कराची की बात करूंगी, मेरे बाबा के दौर का टाइम था, वो बताते होते हैं जब वो कराची यूनिवर्सिटीज़ में थे कि ऐसी लड़ाइयाँ, गोली चलना बहुत आम सी चीज़ होती थी। ये जो स्टूडेंट यूनियंस थी, रिसेंटली अभी देखें हमारे इधर अब्बास यूनिवर्सिटी में ये केस हुआ है। ये यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे केसेस आ रहे हैं, लेकिन इस तरह के चीज़ों को रोकथाम के लिए अपने अंदर बर्दाश्त लाजमन पैदा करनी चाहिए। और सियासी जमातों ने तो यूनियंस बना दी है ना, फेडरेशन बना दी, ISF हो गया, MSF हो गया, जमीयत की फेडरेशन बन गई हैं। लेकिन ये सियासी जमातें जो हैं ये स्टूडेंट्स को सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करें। सिर्फ एक नज़रिया उनके दिमाग में डाला हुआ है कि जो आपका स्किल है हमने उसको दबा दी है, उसकी अपनी सोच हमने दबा दी है, एक हमने उसका ब्रेन वॉश करके उसके दिमाग में ये चीज़ डाल दी है कि बस एक तुम्हारा लीडर तो तुम्हारा, बाकी जो है वो गद्दार है, वो चोर है, वो पॉजिटिव वर्क भी करेगा, वो तो इस तरीके से इलेक्शन में आया है, वो तो फलाने फार्म के तहत आया। एक तुम्हारा जो था वो दौर सुनहरी था, बाकी जो दौर है वो काले के ढेर है, ये इनका दौर था। और एक ऐसा एक दौर था इनका सुनहरी जब कुछ टिकटॉकर्स जो होते थे वो अपने पाँव की जूती से पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे खोलते थे, और एक आज का दौर है कि दुनिया के फैसले पाकिस्तान में हो रहे हैं, वो दौर सुनहरी था। ये बात तो हमें माननी चाहिए, वो चीज़ अलग चीज़ पे सियासत पे चली जाएगी, लिहाजा हम यूथ के ऊपर ही रहते हैं, यूथ की बात करते हैं। मुझे एक छोटा सा सवाल मेरे जहन में हो रहा था, ये जो यूनिवर्सिटीज़ में बच्चे सेमेस्टर सिस्टम होता है, ये आप क्या समझती हैं कि सेमेस्टर सिस्टम होना चाहिए या वही एनुअल सिस्टम होना जो होता है, जो चलता आ रहा है वही होना चाहिए? इसके क्या फ़ायदे या नुकसान है? मैं हमेशा सेमेस्टर सिस्टम के ना बड़े खिलाफ होती हूँ, और बड़ी सबसे ज़्यादा इसकी क्या वजह है? मैं ही देती होती हूँ ना, मैं ये सेमेस्टर सिस्टम ना हो। इसके फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी हैं। फ़ायदा यही है कि वो जो पूरा साल हमारे सरों पे बस एक ही दफ़ा स्टूडेंट किताब खोलता था साल में एक दफ़ा, जो पूरे साल में पूरा साल बस इधर तो घूमते रहो, बस जब पेपर आए तो एक रात में किताब खोली और रट्टा मार जाके एग्जाम दे दिया। तो वो चीज़ इन्होंने बिल्कुल ख़त्म कर दी है। वो होना भी चाहिए कि इंसान को किताब के साथ रहना चाहिए, अपनी असाइनमेंट भी आपने लिखी, आपने डिफरेंट सब्जेक्ट्स भी पढ़ते हैं तो वो आपके पास नॉलेज ज़्यादा आ जाती है सेमेस्टर सिस्टम में। लेकिन नुकसान देखिए इसका ये है, मैं ये बार बार कहती हूँ, मैं टीचर्स का कहती हूँ, बड़ी गलत चीज़ें हो रही हैं यूनिवर्सिटीज़ में कि एक जो टीचर का पेन है उसकी नोक पे आपने अपने जो स्टूडेंट है उसके मुस्तकबिल का फैसला कर रहे हैं। अगर आप वो स्टूडेंट आपका फेवरेट नहीं है, आपको खिला पिला नहीं रहा, आपको यस सर नहीं कर रहा, तो आप उसको नंबर उसके काट रहे हैं, आप उसके सेमेस्टर में उसको फेल कर रहे हैं बच्चे को। इतना ये नुकसानदेह हो गया है। ये सेमेस्टर सिस्टम ने डिप्रेशन क्रिएट किया हुआ है। ये सेमेस्टर सिस्टम ने डिप्रेशन क्रिएट किया। लाहौर में देखिए वो एक बच्ची ने छलांग लगा दी थी, खुदकुशी कर दी कि उसके वो अटेंडेंस पूरी नहीं है और उसको नंबर नहीं मिल रहे।
اس طرح کی چیزیں ہمارے سامنے بہت زیادہ آ رہی ہیں. میں اس چیز کے خلاف ہوں کہ یہ جو ٹیچرز ہیں نا, یہ جو بچوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں, یہ نہیں ہونی چاہیے. یہ سیمیسٹر سسٹم میں بہت زیادہ چیزیں ہیں. چلیے اللہ پاک آپ کی ایک اچھی ایک بات ہے, کاوش ہے, اللہ پاک اس کو قبول کرے, یا آتے وقت شاید سیمیسٹر سسٹم ختم ہو جائے. اچھا بالکل ختم نہ بھی ہو نا, وہ میں کہہ رہی ہوں کہ جو پورا سال جا کے ایک بندہ کتاب کھولتا تھا, وہ اب 6 مہینے بعد 3 مہینے ہوتے ہیں, 3-4 مہینے بعد جو ایگزام ہو رہے تو وہ پڑھ رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. لیکن میں کہتی ہوں کہ جو ٹیچرز کر رہے ہیں نا, جو یہ سسٹم انہوں نے خراب کیا ہوا ہے, یہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ نہ کریں. چلیں جی ناظرین, ہمارے اساتذہ کو بھی اس طرح توجہ دینی چاہیے اور اسکول کالجز کو بھی اس طرح توجہ دینی چاہیے. یہ ایک اچھی اسٹرانگ وائس ہے آپ کی. اچھا مجھے یہ بتائیں, ایک چھوٹا آخری سوال میں کروں گا آپ سے, یہ میرے ذہن میں ہے کہ پہاڑی علاقوں میں جو اسکول کالجز ہیں یا یونیورسٹیز تو نہیں ہوں گی, کالج بھی مشکل ہوتے ہیں, ان بچوں کی پڑھائی بھی آپ کیا کرتی ہیں کہ مطلب ہماری حکومت ہے یا ہماری گورنمنٹ ہے, اس کو کس طرح اس طرف آنا چاہیے کہ ہمارے پہاڑی علاقوں میں پڑھائی کتنی ڈسٹرب ہوتی ہے, وہاں پہ سیزن آپ کو پتہ ہے برف باری ہوتی ہے, ہمارے گلیات والے ایریا میں دیکھ لیں, تو اس کو کس طرح ہینڈل کرنا چاہیے, وہ ایجوکیشن کی خراب ہوتی ہے. دیکھیں جو میں گلیات کی بات کروں گی, اپنی یو سی نتھیا گلی کی بات کروں گی, اور یو سی تاجوال کا بھی ایک پرسوں میرا انٹرویو تھا ان کے ساتھ, انہوں نے بھی یہ چیز کو ڈسکس کی کہ وہاں پہ جو بچوں کا اسکول ہے وہ کہتے پہلے کہ اپ گریڈ کریں گے, لیکن انہوں نے اپ گریڈ کرنے کے لیے ان کو بند ہی کر دیا جو کہ ہماری ایک پرائمری تعلیم ہے, جو ہماری ایک بیسک تعلیم ہوتی ہے, ہم اس سے اپنے بچوں کو محروم کر رہے ہیں. اور جو میں اپنے علاقے باغن کی بات کروں, یو سی نتھیا گلی کی, تو وہاں پہ 2007 میں زلزلہ آیا تھا, 2005 میں آیا تھا, سوری 5 میں زلزلہ آیا تھا, تو تب کے اسکول ٹوٹے پھوٹے ہیں کہ ابھی تک 2026 آ گئے تو مرمت نہیں ہوئی. ہم چھوٹے چھوٹے تھے, اب ہمارے بچے بڑے ہو گئے, لیکن ابھی تک وہ اسکول نہیں بنے. جو بھینس وغیرہ تو ہے نا, بکریاں بھینسیں وہ باندھ دیتے ہیں, کبھی ایک کے کرائے, گھر کے کرائے کے اوپر ہمارے بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں. اور پھر چیک اینڈ بیلنس بہت کم ہوتا ہے, بہت کم ہے کہ وہاں پہ یہ جو چیکنگ والے ہیں یہ نہیں پہنچ پاتے بر وقت, اور مانیٹرنگ وغیرہ نہیں ہوتی, ٹیچرز نہیں ہوتے, ٹیچرز کا دھیان بچوں کی طرف نہیں ہوتا. تو یہ جو سرکاری اسکول ہیں یہ ٹوٹلی بالکل بند ہی ہوتے جا رہے ہیں, بچوں کی اسٹرینتھ ہی ختم ہوتی جا رہی ہے. تو جو یہ سالانہ ایجوکیشن سسٹم پہ ان کا لگتا ہے بجٹ آتا ہے, یہ تو پھر ضائع ہوا نا, یہ تو پھر کرپشن کی نظر ہو گیا. تو ہمارے بچے تو پھر وہ پرائیویٹ اسکول کا رخ کرتے ہیں, جو ماں باپ بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے, ان کے ماں باپ سرکاری جو پرائمری اسکول کے ٹیچرز ہیں ان کے حوالے اپنے بچے کرتے ہیں, اور ٹیچرز کی جو عدم توجہ ہے وہ بچوں کا مستقبل خراب کر رہی ہے. اچھا ہمارے یہاں ایسا بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ ایجوکیشن وہاں پہ جو ٹیچرز جاتے ہیں دیہی علاقوں میں, وہ اپنی جگہ مطلب دوسرے کسی ٹیچر کو دے کے خود وہ اپنے مزے کر رہے ہوتے ہیں, اور ان کو بس چند پیسوں پہ وہ رکھ کے وہ جو ہے نا ہوتا ہے وہاں پہ. یہ بالکل ایسے ہی ہے, وہ پورا مہینہ جو ہے وہ گھروں میں بیٹھ کے انہوں نے آگے سے وہیں گاؤں کے لوگوں کو ہائر کیا ہوتا ہے کہ آپ نے ہماری جگہ جا کے پڑھا دینے, تو بس وہ اسی میں سے اس کو اپنا منافع دے رہی ہوتی ہیں, جو کہ ایک غلط بات ہے. آپ اگر ایک تنخواہ لے رہی ہے, پھر کہتے ہیں کہ میں یہاں سے ایک بات آپ کی ایڈ کروں گی, یہ کہتے ہیں جی ہمارے اوپر اسٹیبلشمنٹ حکومت کرتی ہے, جی اسٹیبلشمنٹ خراب ہے. آپ اپنے گریبان میں جا کے کہ ایز اے سٹیزن یا جو آپ ایک فیلڈ میں آپ اپنی ذمہ داری کتنی نبھا رہے ہیں. آپ اسٹیبلشمنٹ اس ٹیچر کو تو نہیں کہتی نا کہ بھائی تم گھر میں لیٹ جاؤ اور وہاں پہ جا کے بندے کو ہائر کر کے تم وہ کر لو, بس ہمارا یہ وتیرہ بن چکا ہے نا ذریعہ کہ اپنا جو ملبہ ہے دوسروں پہ ڈالیں گے. اور یہ ناکام انسان کی سب سے بڑی نشانی ہے. میں آپ کو بتاؤں, ایڈمٹ نہیں کرتے, اپنی غلطی نہیں کریں گے. ابھی بھی ملک کے حالات آپ کے سامنے, یہ خود یہ نہیں کریں گے ہیزا پاکستانی ہم نے پاکستان کو کیا دیے, ہم تو بس اسٹیبلشمنٹ نے یہ کر دیا, تو فلانی گورنمنٹ نے یہ کر دیا, تو فلانی فارم 47 نے یہ کر دیا. بھائی آپ نے خود کتنا کیا, آپ نے کتنا کنٹریبیوٹ کیا اس سوسائٹی میں, آپ کتنا پازیٹیو وے میں جا رہے ہیں کہ آپ دوسروں کے اوپر کریں. آپ دراصل یہ خود ناکام ہے, یہ خود ناکامی کا شکار ہے, یہ کمتری, احساس کمتری کا شکار ہے, تب یہ دوسروں کے اوپر الزام تراشی کر رہے ہیں, باقی ان میں کوئی ایشو نہیں ہے. اچھا ذری ایک آخری سوال میں آپ سے کروں گا, مجھے اس بارے میں لازم بتائیں کہ یہ آپ کی میں نے 1-2-3 دفعہ دیکھی بھی ہیں فیک ویڈیوز اور فیک پکچرز آپ کی جو ہے نا لوگ فیک آئی ڈیز بنا لیتے ہیں, یہ یوز کرتے ہیں, تو اس حوالے سے آپ کیا کریں گے, یوتھ کو کیا پیغام دیں گے کہ وہ ایسا کام کیوں کرتی ہیں؟ دیکھیں میں تو کہتی ہوں جس کی کوئی اپنی پہچان نہیں ہے وہ دوسروں کو, دیکھیں ایک پازیٹیو وے میں اگر کوئی کرے تو میں اس کو اپریشیٹ کرتی ہوں, اس کی سپورٹ کے لیے میں بہت شکر گزار ہوں. جو لوگ مجھے سپورٹ کرتے ہیں اور جو مجھے اپریشیٹ کرتے ہیں میں ان کی شکر گزار ہوں. لیکن ایک نیگیٹو وے میں اس چیز کو لے کے چلنا, اور جن کی کوئی اپنی پہچان نہیں ہوتی اور بس دوسروں کے
ताक पे बैठे रहते हैं कि वो क्या कर रहे हैं और उस चीज़ को मैं हाईलाइट करूं, ये एक बड़ी गलत चीज़ है। कानूनी कोई आप इसके ऊपर वो नहीं इंशाल्लाह ताला मैं फिर सोचूं मैं क्या इनको क्या बंदा जवाब दे, लगे रहने दें, इन जिनकी अपनी कोई पहचान नहीं है, जो अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं, उनके ऊपर बंदा आप क्या ये करें। बात लेकिन ठीक इदारे हमारे माशाल्लाह से बने हुए हैं बिल्कुल और ऐसे ही। उसके ऊपर भी हम बर वक्त जब दिल करेगा मैं इनके खिलाफ इंक्वायरी करवा भी लूंगी, और मुझे पता भी ये कौन से लोग हैं, इन्होंने साजिशें ही करनी है बिल्कुल और ऐसे हमने ही। आगे बढ़ते रहना बढ़ते है। रहना तो बस जो हमारे जो सपोर्टर्स हैं जो हमें अप्रिशिएट करते हैं वो इंशाल्लाह। हमारे साथ मौजूद है, बाकी हेटर्स हैं या जो इस तरह के लोग हेटर्स भी साजिश- आपको बनाते हैं, हेटर्स भी आपके सपोर्टर्स ही होते हैं, वो सपोर्टर्स basically, होते हैं, वो बता रहे होते हैं कि आप कामयाबी पे जा रहे हैं, जा रहे कामयाबी की हैं, सीढ़ी वो चढ़ आपकी रहे हैं। बिल्कुल ऐसे तो ही बस है। जो साजिशें करते हैं वो करते रहें, और जो चलें जी। साजिशी और नाकाम लोग हैं उनकी बस यही उनकी शेव काम। है कि घरों में बैठ के दूसरों को डिग्रेड करना और बस उनके ऊपर रोते तनकीद रहना और करना। ये सब करना। बाकी बहुत शुक्रिया ज़री, आप Thank आई, you so आपने much. बहुत अच्छी बातें की और हमारे नौजवान नस्ल के लिए एक अच्छा आपने पैगाम भी दिया, और आपके इस पैगाम से बहुत से हमारी यूथ को फ़ायदा भी होगा। आपका आने का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच।